नाज़रीन, सूरत अल-अराफ आयत 54 के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है कि बेशक तुम्हारा रब अल्लाह ही है जिसने आसमान और ज़मीन को 6 दिन के अंदर पैदा किया, फिर अर्श पर जा ठहरा जैसा कि इसकी शान के लायक है। वही रात को दिन पर लपेटता है कि वो इसके पीछे दौड़ता चला आता है, और इसी ने सूरज चांद सितारों को पैदा किया, सब इसी के हुक्म के मुताबिक काम में लगे हुए हैं। देखो, सब मखलूक भी इसी की है, हुक्म भी इसी का ही बे। इस आयत मुबारका में कायनात की तख्लीक का सारा मरहला और टाइम पीरियड खालिक कायनात ने बयान कर दिया है। इसके अलावा इसका बयान कुरान करीम के अंदर तकरीबन 7 जगह पर बिल्कुल एक जैसा ही मौजूद है, जिसे पढ़कर बिल्कुल ऐसा लगता है कि अल्लाह ने अजीम मोलशान कायनात को सिर्फ 6 दिनों के अंदर पैदा किया और 7वें रोज अपने अर्श पर वापस चला गया, जैसा कि इसकी शान के लायक है। दोस्तों, ये सब सुनकर एक आम इंसान के दिमाग में यकीनन ये सवाल जरूर पैदा होता है कि अल्लाह ताला तो हर चीज पर कादिर है, इसके लिए तो कोई भी काम करना सिर्फ कुन की दूरी पर है और अगले ही लम्हे वो फायाकौन यानी हो जाता है। तो फिर सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने इस कायनात को पैदा करने में 6 दिन का वक्त क्यों लगाया? बस एक ही लम्हे के अंदर कुन कहकर उसे क्यों नहीं बना दिया? मुस्तशरिकीन बाज औकात ऐसे सवालात भी उठाते हैं कि क्या ऐसा तो नहीं कि अल्लाह ताला की ज़ात भी टाइम की पाबंद है? नाउज़ बिल्लाह, फिर वो खालिक कैसे हो सकता है? क्योंकि वक्त एक ऐसी तख्लीक है जिसे पैदा किया, और कोई खालिक अपनी तख्लीक का पाबंद भला कैसे हो सकता है? लेकिन इसकी असल वजह है उन आयात का असल मफहूम न समझ पाना, क्योंकि इंसान की अक्ल बहुत ही नाकिस है। वो अभी तक इस कायनात के राजों को सिर्फ समझ ही रहा है और गुजरते वक्त के साथ अपनी समझ में इजाफा करके किसी ऐसे नतीजे पर पहुंचता है जिसे पहले इंसानी अक्ल तस्लीम ही नहीं करती थी। लेकिन अब सदियों की खोज के बाद इंसानों को इस कायनात की बनावट का अंदाजा किसी हद तक हो चुका है। कैसे शुरुआत में ये पूरी कायनात एक नुक्ते से फैलकर धुएं और गैसेस के अंदर बदल गई, जिससे तमाम ऑब्जेक्ट मसलन सितारे, सैयारे, चांद और गैलेक्सी वगैरह बनना शुरू हुई, जिसके बारे में जरा सा भी अंदाजा आज से 100 साल पहले के इंसान को नहीं था। अगर वक्त के अंदर कोई भी कुरान पाक की उन आयात को सामने रखकर कायनात की बनावट के उस वक्त के नजरियों पर गौर करता तो यकीनन इसे इन दोनों के अंदर कोई भी कम्बिनेशन नजर न आता, पर आज ऐसा नहीं है। जरा गौर करें, कुरान करीम के अंदर जिस भी जगह पर कायनात को 6 दिन के अंदर बनाने की बात हुई है, उनके अंदर 3 आयतों में आसमान और जमीन के अलावा मा बेना हो मा भी लिखा हुआ है, जिसके मानी है उनके दरमियान यानी जमीन और आसमान के दरमियान, जिसका मतलब है कि कायनात का बनना एक अलग मरहला था और उनके दरमियान मखलूकात किसी और तख्लीक का बनना एक अलग मरहला था। और अगर ऐसा नहीं था तो अल्लाह पाक का कुरान पाक के अंदर सिर्फ ये फरमा देना काफी था कि हमने 6 दिन के अंदर जमीन और आसमान बना दिए। अब यहाँ पर लफ्ज़ उनके दरमियान, इससे क्या मुराद है ये हम जरा आगे समझेंगे, लेकिन इससे पहले एक सवाल आपके ज़हन में जरूर आ सकता है कि जमीन और आसमान को पैदा करने से पहले दिन और रात का तो कोई वजूद ही नहीं था, क्योंकि दिन और रात तो दरअसल जमीन की रोटेशन की वजह से बनते हैं। जब 24 घंटों में से 12 घंटे जमीन के एक हिस्से पर दिन और 12 घंटे एक हिस्से पर रात रहती है, और कायनात की तख्लीक के वक्त तो जमीन मौजूद ही नहीं थी, लिहाजा 6 दिन का टाइम कुरान पाक दरअसल कैसे बयान कर रहा है? जिसका जवाब ये है कि आज का मौजूदा साइंसी इल्म ये कहता है कि कायनात की शुरुआत से लेकर दुनिया के पहले इंसान की जमीन पर तशरीफ आवरी तक का टाइम अरबों साल में जाकर पूरा हुआ। कुरान करीम में हर मकाम पर उन 6 दिनों के लिए यौम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब समझना इंतहाई जरूरी है। दोस्तों, फर्ज करें कि आप बुढ़ापे में किसी गांव में अपनी पैदाइश और बचपन की जगह पर जाते हैं और वहां जाकर किसी शख्स को अपने घर की जगह की तरफ इशारा करके बताते हैं कि एक रोज था कि मैं यहाँ पर बचपन में खेला करता था, फिर एक रोज आया कि जब मैंने अपनी तालीम मुकम्मल करके अपना बिजनेस शुरू किया, और आज मुझे ये दिन देखना नसीब हो रहा है कि मैं इसी जगह पर वापस लौट आया। किया आपने गौर किया कि आपने अपनी कहानी सुनाते हुए अपनी जिंदगी के 60 या 70 साल के टाइम को सिर्फ 3 दिन के अंदर बांट दिया है, हालांकि आपकी इस वक्त उम्र 60 या 70 बरस है। एक रोज वो जो कि आपके बचपन का था, दूसरा वो जब आपने अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके बिजनेस शुरू किया, और तीसरा वो जब आप यहाँ पर मौजूद हैं। दोस्तों, अरबी और उर्दू ज़बान के अंदर इस लफ्ज़ अय्याम के हवाले से मतलब बिल्कुल एक ही जैसा है, यानी यौम एक लंबे दौरानिये, एक ज़माने के मानी में इस्तेमाल होता है। फिर चाहे ये यौम 1 साल का हो, 1 मिलियन साल का, या कई करोड़ या अरबों साल का। चलिए, इस बात का एक और पक्का सबूत खुद
قرآن پاک سے نکال کر اس بات کو مزید گہرائی میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ قرآن پاک میں قیامت یا محشر کے دن کو یوم القیامہ کہا گیا ہے، حالانکہ ہم سب جانتے ہیں قرآن کریم کے اندر لکھا ہوا ہے کہ وہ دن 50,000 سال جتنا لمبا ہوگا، یعنی اس پورے 50,000 سال کے ٹائم کو قرآن پاک اپنی زبان میں ایک دن یا ایک دورانیہ کے طور پر بیان کرتا ہے، کیونکہ قرآن سائنس کی کتاب نہیں ہے، یہ فلسفہ حیات ہے، اس کی اپنی زبان ہے۔ اگر اسی کانسیپٹ کو ذہن میں رکھ کر ہم یہ سوچیں گے، ایک روز وہ تھا جب ہماری یہ زمین صرف آگ کا ایک گولا تھی، پھر ایک روز ایسا آیا جب وہ ٹھنڈی ہو گئی اور اس کے اندر زندگی کے آثار پیدا ہونے لگے، لیکن دوستو ابھی بھی کئی کروڑ سال تک زمین کا ٹیمپریچر کئی 100 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، جو کہ زندگی کو بڑھانے کے لیے بالکل بھی مناسب نہیں تھا، جسے ہم نے ایک روز کہہ کر ختم کر دیا۔ اگر ہم ایسا سوچتے ہیں تو یہ سب کی سب باتیں سائنسی اور مذہبی نقطہ نظر سے بالکل ایک جیسی ہے، لہٰذا اس تمام بحث کا نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو 6 ادوار کے اندر پیدا کیا ہو سکتا ہے کہ ان ادوار کے اندر ہر دور کئی ملین برس کا ہو سکتا ہے کہ یہ 6 ادوار کچھ اس طرح سے ہوں۔ پہلا دور وہ جب یہ پوری کائنات ایک نقطے سے پھٹ کر گیسز کی صورت میں بکھر گئی، دوسرا دور یہ گیسز کے گولے یعنی نیبولاز جو کہ کازمیز ڈسٹ اور گیسز پر مشتمل ہوتے ہیں، انہوں نے ستاروں کو پیدا کرنا شروع کیا، اور پھر تیسرے دور کے اندر ہمارا یہ سولر سسٹم بنا اور زمین سورج سے الگ ہو گئی، اور پھر چوتھے دور کے اندر زمین ٹھنڈی ہو کر رہنے کے قابل بنے تاکہ یہاں پر کوئی بھی انسان یا کوئی بھی جاندار مخلوق زندہ رہ سکے، اور پھر پانچویں دور کے اندر ایک دن اس زمین پر سبزیاں، ہریالی اور درخت اگنے لگے اور جانوروں کی نسلیں بڑھنا شروع ہوئیں، اور پھر چھٹا دور آیا جس کے اندر زمین پر دنیا کے پہلے انسان کو یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو اتارا گیا، جس کا ثبوت قرآن پاک کی سورت فصلت کے اندر کچھ اس طرح سے موجود ہے، جس کا مفہوم ہے کہ کہو کیا تم اس سے انکار کرتے ہو جس نے زمین کو 2 دن کے اندر پیدا کیا اور بتوں کو اس کا مدی مقابل بناتے ہو، دراصل وہی تو سارے جہان کا مالک ہے۔ ناظرین ذرا غور کریں کہ یہ پہلے بیان کیے گئے تیسرے اور چوتھے دور کی طرف اشارہ ہے، جب پہلے دور میں زمین بنی اور دوسرے دور کے اندر یہ بن کر ٹھنڈی ہو گئی، یعنی انسانوں کے رہنے کے لائق بن گئی۔ اس کے علاوہ سورہ یونس، سورہ ہود، سورہ فرقان، سورہ سجدہ اور احادیث میں بھی اس بات کا اشارہ موجود ہے۔ اب یہ سب کنفیوژن تو ہمیں سمجھ میں آ گئی ہے، لیکن ذرا غور کریں کہ ہمارا اصل سوال تو ابھی بھی وہیں پر ہی کھڑا ہوا ہے کہ اللہ نے دنیا کو ایک لمحے کے اندر پیدا کیوں نہیں کر دیا ہے، 6 دن یا 6 ادوار کے اندر ہی کیوں پیدا کیا؟ تو اسے آسان الفاظ میں سمجھنے کے لیے اب سب سے پہلے خود سے سوال کریں کہ اللہ نے آپ کو 9 مہینے کے اندر ہی کیوں پیدا کر کے اس دنیا میں بھیجا، صرف ایک دن میں کیوں نہیں؟ کیونکہ وہ تو اس چیز پر بھی قادر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اتنی عظیم الشان اور مشکل ترین کام آسانی سے خود بخود ہوتے رہتے تو کون ان پر غور و فکر کرتا، ان پر ریسرچ کرتا اور اپنے خالق کی موجودگی کو محسوس کرتا؟ اگر اللہ چاہتا تو صرف اس زمین کو ہی پیدا کر دیتا ہے، لیکن نہ ختم ہونے والی اتنی بڑی عظیم الشان کائنات کو پیدا کرنے کی بھی بھلا ضرورت کیا تھی؟ اس سب کا جواب ہے انسان کے غور و فکر کرنے کے لیے، تاکہ وہ اللہ کی پیدا کردہ ہر مشکل ترین تخلیق کو سمجھے، اس پر غور و فکر کر کے اپنے خالق تک جا پہنچے کہ ہاں کوئی ہے جو اس کائنات کو پیدا کرنے والا ہے اور اس سب نظام کو وہ چلا رہا ہے، وہ نظام جو کہ انسان کی سوچ اور سمجھ سے بہت بالا ہے۔ کیونکہ اس کے بعد قرآن یہ کہتا کہ اللہ نے آسمان اور زمین کو پیدا کرنے کے بعد اس کا نظام خود سنبھالا اور اسے ہمیشہ سے چلا رہا ہے، اور یہی مطلب تھا 7ویں روز عرش پر جانے کا۔ اللہ کریم فرماتا ہے کہ میرے قانون قدرت کے اندر یا میری تخلیق کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے، یہ بالکل پرفیکٹ ہے، اور دیکھو آسمان کی طرف کہ کہیں تمہیں کوئی خامی نظر آئے تو تمہاری نظر تھکی ہوئی نامراد واپس لوٹ آئے گی، اور تمہیں اس کائنات کے اندر کوئی بھی خامی نظر نہیں آئے گی، اور اس لیے سائنسدان بھی کبھی کوئی عیب اس میں نہیں ڈھونڈ سکے، بس یہی کہہ کر خاموش ہو جاتے ہیں یہ کائنات ہمیشہ سے ایسی چل رہی ہے، مگر اسے کون چلا رہا ہے یہ نہیں بتاتے، کیونکہ جو اس راز کو سمجھ گیا وہی اللہ کی ذات تک پہنچ سکتا ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل دین اور دنیا کی باتیں کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔